खिलने लगे, जगमगाए जहां, रात रुखसत हुई, आ गई फिर सुबह। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज़ करती हूँ। जी हाँ, ज़िंदगी है रूटीन के मुताबिक। और ऐसे ही मेरे ज़हन में ख़्याल आ रहा था कि हम अपनी ज़िंदगी में इतने बिज़ी हो गए हैं और कोइंसिडेंट कुछ हम आपस में गुफ्तगू सिस्टर्स वगैरह फ़ोन पे करते हैं, तो मेरी सिस्टर को ऑफ कोर्स 2 जगह जाने का एक उनके इत्तेफ़ाक हुआ जिसे कह सकते हैं। उनके बच्चों ने उन्हें बुलाया, बेटी उनकी कनाडा में थी तो मेरी बड़ी बहन का विज़िट हुआ वहाँ पर, और उसके बाद फिर एक उनका बेटा दुबई में है, दानिश के पास वो गईं। पहले वो अपनी बेटी सपना के पास गईं। अच्छा, एक उन्होंने रात को मेरे से बात हुई तो मैंने कहा सबिया जी क्या चेंज लगता है? तो कहती है उधर बहुत सफाई है, बहुत अच्छा है, लेकिन हू का आलम है। और जो हमें यहाँ पर आवाज़ें आती हैं ना, सब्जी वाले और ये वाले वो वाले, और एक रौनक सी है, वो वहाँ नहीं नज़र आती। तो सब कुछ फैसिलिटेशन है, लेकिन वो जो हम यहाँ के आदी हो गए ना, यानी कि बारिश में बहुत ज़्यादा पानी खड़ा होना देखना, घरों में जाना, और मतलब रॉन्ग टर्न में, और बहुत सारी चीज़ें, हम शोर शराबा, ये वहाँ नहीं होता। वहाँ पर जो कोई ख़ास इवेंट होता है तो बहुत ज़्यादा जो है एक्टिविटी उस वक़्त होती है, लेकिन एक ड्यूरेशन टाइम होता है, उसके बाद देन एवरीबॉडी स्किप, ख़त्म। और और जो अगर पार्क में भी घूम रहे हैं तो सब अपनी ही फैमिली के साथ कंडक्ट हैं, कोई और वो नहीं है, और कोई किसी को डिस्टर्ब नहीं करता। अच्छा, हम लोगों के अंदर एक चमक होती हैं, हमें अपने घर का कम और पूरे मोहल्ले की औरतों का ज़्यादा पता होता है। अच्छा, हम इस चीज़ के इतने यूज्ड टू हो गए हैं कि अब हम इसके बगैर रह नहीं सकते। जब तक हमें शोर शराबा, सब्जी वाला, प्याज वाला आवाज़ें ना आए, और जब तक कोई ये ना पता चले कि वो उस घर में शोर क्यों हो रहा है, अरे अरे अरे, वो बड़े भाई की लड़ाई उसके साथ हो गया, हमारे कान इतनी स्पीड से खड़े होते हैं। अच्छा, वो ये सलाहियत तो किसी जानवर में होती है कि वो एकदम चौकन्ना हो जाता है, तो हम दौड़ के दरवाजे की तरफ जाते हैं। ऐसा है कि नहीं? ये हमारी ज़िंदगी की एक जो हमारा क्राइटेरिया बन गया ना, हम उसमें ऐसे गुम हो गए कि अब हमें इससे निकलना नहीं है। तो मैं ये कहूँगी कि आप थोड़ा-सा अपने अंदर तब्दीली लेकर आएँ। इसकी वजह ये है कि हम थोड़ी मसरूफ़ियत, जो हम बिल्कुल बिल्कुल ऐसे रहते हैं ना फ्री। कुछ लोग कहते हैं मेरे पास काम नहीं, कुछ ख़वातीन लाइक कुछ मर्द हज़रात जिनके पास कोई काम नहीं होता, तो वो इस तरफ ज़्यादा ध्यान देते हैं। और कुछ लोग ऐसे होते हैं, यकीन करें, आप में भी कुछ है ये, जी, जी, मैं आपकी बात कर रही हूँ, आप लोगों में कुछ ऐसे लोग हैं जो इतने मसरूफ़ होते हैं जिनको नींद का टाइम नहीं मिलता, बाखुदा। वो अपने टाइम को इतनी मुश्किल से मैनेज कर रहे होते हैं। ख़ास तौर पे मैं उन एंटरप्रेन्योर वुमेन एंड स्किल्स वुमेन एंड बिज़नेस वुमेन से बात कर रही हूँ, जो डॉक्टर हैं, जो बिज़नेस जैसे बैंक में जॉब करती हैं। यकीन करें, वो अर्ली इन द मॉर्निंग उनका उठना, और अगर वो शादीशुदा हों, तो फिर उनको अपने बच्चों को भी हैंडल करना होता। मैं उनकी तरफ भी आऊँगी, क्योंकि ऐसा नहीं है, ये तो मैंने एक अलग सिनेरियो में बात कही है, लेकिन अब मैं सेकंड सिनेरियो ये है कि हमारी जितनी ख़वातीन हैं वो इतना बिज़ी रहती हैं, अपनी हेल्थ का भी ख़्याल नहीं रखती। जी हाँ, वो ख़वातीन जो बहुत ज़्यादा बिज़ी रहती हैं और बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल रहती हैं, तो सबसे ज़्यादा हमारे मुल्क में एक बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम पता है क्या है? फ्रीडम को रोकने के लिए टॉर्चर किया जाता है, जिससे हम ज़हनी तौर पे जब डिस्टर्ब रहते हैं तो हमारा स्टमक डिस्टर्ब रहता है। लाइक टॉर्चर ये कि आपको ये फ़ील हो रहा था मुझे कौन देख रहा है, मुझे अभी मेरी नंद ने कुछ कह दिया, मेरे हस्बैंड ने कुछ कह दिया, ये एक टॉर्चर है ना, ये मेरी सास ने कुछ कह दिया, या मेरी जो है मेरी जेठानी ने मेरे पर ये टॉर्चर कर दिया। इस टॉर्चर की वजह से भी हम अपनी हेल्थ को बहुत डिस्टर्ब कर देते हैं, एज़ कम्पेयर टू वो लोग जो बहुत ज़रा सा रिलैक्स रहते हैं, जिनको किसी की परवाह नहीं होती, और वो अपनी दुनिया में मगन रहते हैं, अपनी फैमिली को देखते हैं, अपने बच्चों को देखते हैं, उनकी सेहत ज़्यादा बेटर होती है। अच्छा, उनके ऊपर कोई काम का बर्डन भी होगा ना तो वो मैनेज कर लेंगे, क्योंकि उनके ऊपर कोई और टॉर्चर नहीं ना, ज़हनी टॉर्चर नहीं है। जिस्मानी है तो वो जिस्मानी थोड़ा-सा जिस्म को रेस्ट देंगे तो ठीक हो जाएगा। लेकिन हम लोग ये जो टॉर्चर है ना, ये जो किसने क्या कहा,
یہ تکلیف جو ہے نا وہ انسان کو اندر سے ختم کرنا شروع کر دیتی ہے۔ اور ایک اور چیز، ایک کمپیئر کرنا، اگر آپ کا ہسبینڈ بار بار آپ کو یہ کہہ رہا ہے کہ وہ بہت اچھی ہے اور آپ اچھے نہیں ہو، یہ ٹارچر بھی عورت کو کھا جاتا ہے۔ یا گھر میں والدین کبھی اپنے بچوں کو کمپیئر کریں تو یہ ٹارچر بھی کھا جاتا ہے، اور اس سے بچہ کہیں نہ کہیں یا بیٹی بھٹک جاتی ہے۔ لیٹس سی، آج ہم خواتین کی ان تمام پرابلمس کا ذکر کریں گے جو اسٹریسفل ہوتی ہیں، جسمانی، ذہنی، اور جس کی وجہ سے ان کی ہیلتھ ڈسٹرائے ہوتی ہے، اور خاص طور پہ اکثر خواتین پیگنٹ ہو جاتی ہیں جاب کے دوران، اس کے بعد گھر کا بھی ان کو لک آفٹر کرنا ہوتا ہے، سپورٹ اگر نہ ہو تو ہسبینڈ کی یا سسرال والوں کی، تو وہ بھی بڑی پریشان کن کنڈیشن ہوتی ہے۔ بہت سارے لوگوں کو میں نے، بڑی بڑی ڈگنیٹیز کو جب میں نے ان کا انٹرویو لیا، جیسے خوش بخش شجاعت صاحبہ، بیرسٹر شاہدہ جمیل صاحبہ، ان کا جب میں نے انٹرویو لیا تو انہوں نے، کچھ لوگوں نے کہا کہ ہم جیسے بیرسٹر شاہدہ جمیل جو تھی وہ ایز اے لا کر رہی تھی، انہوں نے کہا میرے جب بچے ہوئے تو میں نے چھوڑ دیا تھا اس ڈیوریشن میں۔ اب ان کو جب بچے تھوڑا سا ریکور ہوئے تو پھر انہوں نے دوبارہ جوائن کیا، تو ان کو زیادہ محنت کرنی پڑی۔ اگر اس میں وہ مینیج کر لیتی ہیں تھوڑا سا، اور وہ ان کی اپنی کہی ہوئی بات ہے، میں نہیں کہہ رہی، کیونکہ میں نے ان کا انٹرویو لیا تھا پرائڈ آف پاکستان میں، تو ان کا اپنا ایک اس طرح بہت ساری ایسی خواتین ہیں جو تھوڑے پھر اس کو چھوڑ دیتی ہیں اور دوبارہ اسٹڈی یا کوئی جاب کو کنٹینیو کرتی ہیں۔ تو ایسی بھی خواتین ہیں جو اپنی صحت کا خیال بھی رکھتی ہیں، جاب کو بھی کنٹینیو رکھتے ہیں، ان کے گھر والے سپورٹ بھی کرتے ہیں، ان کی صحت بھی بیٹر ہوتی ہے۔ تو سب چیزوں کو ہم ڈسکس کریں گے، اور یہ بہت ضروری ہے۔ پلیز، وہ خواتین کہتے ہیں ایک عورت سے پورا گھر آنا چلتا ہے، اور ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہے۔ یہاں تک کہ حضرت آدم علیہ السلام کے بعد بھی ایک کمی محسوس ہوئی اللہ پاک کو، اور بی بی ہوا کا وجود ہوا، وجود زن سے تصویر کائنات میں رنگ۔ اس عورت نے پوری دنیا میں تہلکہ بھی مچایا ہے، اس عورت نے پورے گھر کو لے کے چلنے کی بھی صلاحیت ہے، اور اس عورت کو جب ماں بنتی ہے تو اللہ پاک نے پوری خوبصورتی، جسے جنت کا رتبہ دیا ہے، وہ پاؤں کے نیچے ماں کے رکھتی۔ اس عورت کا وجود بہت اعلیٰ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی بی بی فاطمہ، جی ہاں، ان کو آپ نے دیکھا ہے کہ اللہ پاک کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کوئی بیٹی نہیں بلکہ بیٹیوں کو ترجیح دی ہے، اور جس کے گھر میں 3 بیٹیاں پیدا ہو جائیں تو اس کو جنت واجب کر دی جاتی ہے۔ یہ سارا اعزاز اگر اس عورت، اس بیٹی، اس ماں میں، اس بہن میں، تو سوچیں اس کا ہمیں کیسے خیال رکھنا چاہیے۔ اور ہم نے ہمیشہ، آپ نے نوٹ کیا، اگر گھر میں کھانا بنتا ہے، اگر بوٹیاں کم پڑ جائیں تو بیٹے کو دے دی جاتی ہیں، بیٹی کو نہیں دیتی۔ اگر وہ کالج پڑھنا چاہے تو اسے کالج میں پرابلمس ہیں، جبکہ یقین کریں بزنس وومنس کی بھی بات کریں تو حضرت خدیجۃ الکبریٰ آپ نے دیکھا ہوگا، ان کو اللہ پاک نے یہ اعزاز، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعزاز دیا، وہ ایک بہترین بزنس وومن رہی۔ تو سوچیں یہ ساری باتیں جب میں کرتی ہوں تو عورت کا اعلیٰ مقام کتنا زیادہ ہے۔ ہم یہاں پر آج عورت کی صحت کی بات کریں گے، اور اس کا خیال کی بات کریں گے، اور دیکھیں گے کہ ایک عورت اپنے آپ کو کیسے مینج کر سکتی ہے، یعنی کہ وہ ایز اے بزنس وومن بھی ہو اور اپنی صحت کا بھی خیال رکھے، اور کہاں کہاں وہ اپنی زندگی کو خود ڈسٹرائے کر رہی ہے، یعنی کہ اپنی ہیلتھ کو کہاں کہاں ڈسٹرائے کر رہی ہے، اور وہ اس کو اگنور کرتی ہے۔ کس کے خاطر؟ ہاں، اپنے گھر کی خاطر، بچوں کی خاطر، اپنے ہسبینڈ کی خاطر، اور ان تمام چیزوں کو وہ رات کو جو صبح اٹھتی ہے ارلی ان دا مارننگ، صبح 7 بجے یا 6 بجے، اور رات کو 12 بجے وہ جا کے اپنے بستر کو لیٹ جاتی ہے، اور وہ سمجھتی ہے میں نے ریسٹ کروں گی تو ٹھیک ہو جاؤں گی، اور جب بھی اس کو کچھ فیل ہوتا ہے بیماری تو وہ کچھ نہ کچھ ٹوٹکا وغیرہ لے لیتی ہے، لیکن ایسا نہیں چلے گا۔ اپنی ہیلتھ کا بہت زیادہ خیال رکھیں، اور یہاں لیں گے چھوٹی سی بریک، اور ملتے ہیں بریک کے بعد۔ دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وتھ سبھی، وینس ٹی وی کے ساتھ۔ پھول کھلنے لگے، جگمگائے جہاں، رات رخصت ہوئی، آ گئی پھر صبح۔